नेगेटिव लीडरशिप 98% थी, तो मैं 2% में था पॉजिटिव में। स्कूल मुद्दा नहीं है, एम्प्लॉयमेंट मुद्दा नहीं, हमारी इज्जत व आबरू का मुद्दा है, इस्लाम खतरे में है। अरे इस्लाम कभी खतरे में हो सकता है? ये जो कहता है इस्लाम खतरे में है, हमारी जिंदगी खतरे में है, वो कमजोर पार्टियां नारा देते हैं। उसका मतलब है हमारे लोग भी वही बांटते हैं और उनको कहते हैं कि भाई मुसलमानों को तुम्हारा धर्म खतरे में है। ये भी तो बांटना ही हुआ ना, ये भी तो मजहब के नाम पे लेना हुआ ना। ये 98% मुसलमानों में कहते हैं इस्लाम खतरे में है। 98% को कोई हाथ उंगली लगा सकता है? मैं सोचता था कि मुद्दे बदल जाएंगे इस इलेक्शन में, लेकिन मैं निहायत ही अफसोस से कहना पड़ता है कि मैं जब 60s में, लेट 60s में एसपी कॉलेज में पढ़ता था, तो मैं उस वक्त के लीडरों से इलेक्शनों में वो जो नारे सुनता था, स्लोगन, तकरीरें, वही तकरीरें आज भी चल रही हैं। उसके बाद मैं कश्मीर यूनिवर्सिटी में भी लीडरशिप करता था, पॉजिटिव लीडरशिप। नेगेटिव लीडरशिप 98% थी, तो मैं 2% में था पॉजिटिव में। वो 98% जो स्लोगन चलते थे कश्मीर यूनिवर्सिटी में लीडरों से सुनकर, वही आज भी चल रहे हैं। 50 साल मुझे सियासत में हो गए, 50 साल में जो कैंपेन करता था वही स्लोगन, 40 साल पहले मैं कैंपेन करता था वही स्लोगन, 30 साल 20 साल पहले मैं जब कैंपेन करता था वही स्लोगन। अब मैं भी बूढ़ा हो गया तो वही स्लोगन। तो ये स्लोगन, ये नारे कब हमारी खलासी छेड़ेंगे कि सड़क मुद्दा नहीं है, स्कूल मुद्दा नहीं है, एम्प्लॉयमेंट मुद्दा नहीं, हमारी इज्जत व आबरू का मुद्दा है, इस्लाम खतरे में है। अरे इस्लाम कभी खतरे में हो सकता है? इस्लाम तो हजारों साल दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें आई, वो खत्म नहीं कर पाए, तो बीजेपी क्या है? इनकी जुर्रत क्या है? तो ये जो कहता है इस्लाम खतरे में है, हमारी जिंदगी खतरे में है, वो कमजोर पार्टियां नारा देते हैं। उसका मतलब है कि वो कंपटीशन में नहीं उतरती, वो लोगों को एक्सप्लॉइट करके, गलत नारे देकर, मजहबी नारे लेकर। हम बीजेपी की मुखालफत करते हैं कि तुम मजहबी नारे देते हो। सबसे बड़ी बीजेपी के खिलाफ क्यों है? क्योंकि वो मजहबी तौर पर बांटते हैं। उसका मतलब है हमारे लोग भी वही बांटते हैं और उनको कहते हैं कि भाई मुसलमानों को तुम्हारा धर्म खतरे में है। ये भी तो बांटना ही हुआ ना, ये भी तो मजहब के नाम पे लेना हुआ ना। अब डेवलपमेंट के नाम पे मैंने 50 साल पूरे हिंदुस्तान की मैं हुकूमत की, ये मंत्री रहा, सियासत की। मैंने कई लाख पब्लिक मीटिंग, इतनी किसी लीडर ने हिंदुस्तान के पब्लिक मीटिंगें नहीं की है। जिला परिषद, पंचायत समिति, डीडीसी, बीडीसी, असेंबली, लोकसभा। मैंने कभी नहीं कहा कि इस्लाम खतरे में है, मुसलमान खतरे में है, जहां 5% मुसलमान भी हो, और नहीं हुआ है। लेकिन ये 98% मुसलमानों में कहते हैं इस्लाम खतरे में है। 98% को कोई हाथ उंगली लगा सकता है? बच्ची बड़ी जम्मू का मुसलमान कहता तो मैं बताऊं, वहां नहीं कहता। कश्मीर का 98% वाला मुसलमान कहता हमें, क्योंकि ये थे 95-96% मुसलमान, लेकिन कश्मीरी पंडित निकल गए। अब 2% है, 2% सिख हो, वो भी उसमें सिख है ज्यादा, तो एक तरीके से 99% है, क्योंकि सिख भी तो माइनॉरिटीज ही हैं। तो 99% को कौन इस्लाम ले रहा? कौन मस्जिद खत्म करेगा? कत्लो गारत होगी, गुलाम नबी आजाद पहला जान देगा। तो ये इलेक्शन के क्यों धोखा दे रहे हो? 1 बार, 2 बार, 3 बार, 10 बार, अब तो छोड़ो बेचारों को। और इनके पास कपड़े भी नहीं रहे हैं, नंगे हैं, भूखे हैं। 10 होटल वालों से या 10 शिकारा
سے فائدہ ٹورسٹ کو ملتا ہے اس سے ٹورزم نہیں بڑھتا. مجھے پورے ہندوستان میں بولتا ہے کہ بڑا کشمیر بہت خوشحال ہو گیا. میں نے کہا 1.5 اسمبلی کے لوگوں کو فائدہ ملتا ہے ٹورزم کا. سری نگر کے 150 لوگوں کے ہوٹل ہیں, انہی کے سری نگر میں ہیں, انہی کے گلمرگ ہیں, ان کے پہلگام ہے. پہلگام میں کسی اننت ناگ والے کا نہیں ہے, گلمرگ میں کسی بارہ مولہ والے کا نہیں ہے. وہی جو 100-200 والے سری نگر کے ہیں بلواڑ پہ, انہی کے تینوں جگہ ہیں. ان کے دلی بھی ہوں گے, ممبئی بھی ہوں گے, اور کہیں بھی ہوں گے. اور یہ 1001 ٹیکسیاں ہوگی, وہ بھی اسی آدھی کانسٹیچوئنسی کے. دکانیں ہوں گی وہ بھی اسی کانسٹیچوئنسی. 8 کانسٹیچوئنسی ہیں سری نگر میں, 1.5 کانسٹیچوئنسی سے فائدہ ملتا ہے. 90 کانسٹیچوئنسی ہیں اسٹیٹ میں. 90 کا 88 کانسٹیچوئنسی میں کیا فائدہ ہے ٹورزم کا, آئے کو یا نہ آئے. اس کی طرف دھیان نہیں کسی نے دیا. ہمارے لیڈر بھی بہت گنتے ہیں, بہت ترقی, کیونکہ وہ لیڈر بھی اسی لائن میں رہتے ہیں, میری طرح جنگل میں نہیں رہتے. ان کو معلوم ہے کہ جنگل وہی ہے ابھی. تو اس لیے مجھے غصہ آتا اپنے لیڈروں کے. چیف منسٹر مقصد نہیں ہونا چاہیے, منزل نہیں ہونی چاہیے. چیف منسٹر کا راستہ ہونا چاہیے ڈیولپمنٹ کے لیے, سڑکیں بنانے کا, اسکول بنانے کا, ہسپتال بنانے کا, امپلائمنٹ جنریشن کرنے کا. اور امپلائمنٹ بھی 2-3 قسم کی. ایک تو پڑھے لکھے کے لیے, دوسرا اسکلڈ, ترکھان ہے, کارپینٹر ہے, یہ میسن ہے, دیوار دینے والا. تیسرا مزدور. میں نے ٹرپل شفٹ کس لیے کی تھی, کیونکہ ایک وقت میں پورے مزدوروں کو نہیں ملے گا, ان کو دوسری شفٹ میں ملے گا. کارپینٹر میسن کو ایک میں نہیں ملے گا, دوسری میں ملے گا. دوسری میں نہیں ملے گا, تیسری میں تو پنجاب کے لیے وہ لوگ آتے تھے, کیونکہ یہاں سب کو ملتا تھا. لیکن سوچیں گے نہیں, کہیں گے غلام نبی آزاد پاگل تھا 3 شفٹ کی. ارے اس کے فائدے تمہیں معلوم ہی نہیں ہے, کیونکہ تم اپلائی نہیں کرو گے. تم تو اپلائی اور چیزوں کے, میں کہنا نہیں چاہتا ہوں کس کے لیے اپلائی کرتے ہو. دماغ بننا ہے کیوں. اس کو میں نے 200 کنال زمین دینی ہے, یہ میرا دوست ہے, اس کو 400 کنال زمین دینی ہے, یہ میرا دوست ہے, اس کو ہوٹل کی زمین دینی ہے سرکاری. غلام نبی آزاد نے 1 انچ زمین نہ اپنے لیے اور نہ اپنے رشتہ دار کے لیے دیا, 1 انچ. اور یہ قسم کھا سکتا ہوں, شاید ہندوستان کا پہلا چیف منسٹر ہوں جس نے الیکشن تک کے لیے بھی ایک نیا پیسہ, اور پبلکلی کہا نہ میری پارٹی کو دینا, کیونکہ میں نے ایتھورائز نہیں کیا, نہ مجھ کو دینا. میں نے دلی والوں کو کہا میں پیسے نہیں دوں گا, الیکشن لڑنا ہوگا تو پیسے دینا, اور میں الیکشن نہیں لڑوں. تو اس سوچ میں انفٹ. تو میں سوچتا ہوں کہ اگر میں چھوڑ چھاڑ کے کیوں آیا تھا, کہ آخر میں 2.5 سال کوئی زیادہ نہیں ہوتے, لوگوں کو تو 60 سال ملے حکومتیں کرنے کے لیے, لیکن مجھے تسلی ہوئی کہ میں 2.5 سال میں بہت کچھ کیا, اور اگر انسان چاہے کرنا تو بہت کچھ کر سکتا. اگر آپ یہ ویڈیو YouTube پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں. اگر آپ فیس بک پر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو لائک کریں.